बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, दुनिया में हर इंसान सुकून, रहमत और अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करना चाहता है। कोई माल के ज़रिए खुशी ढूंढता है, कोई शोहरत के ज़रिए और कोई ताकत के ज़रिए। लेकिन हकीकत ये है कि दिलों का सुकून सिर्फ़ अल्लाह ताला की याद में है। इन्हीं मुबारक अमाल में एक अजीम इबादत दरूद शरीफ है, जिसका ज़िक्र ख़ुद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया और जिसकी तरगीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बार बार दी। दरूद शरीफ सिर्फ़ चंद अल्फाज का मजमुआ नहीं, बल्कि अपने महबूब नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, अदब और अक़ीदत का इजहार है। जब एक मोमिन इखलास के साथ दरूद पाक पढ़ता है तो वो अल्लाह ताला के एक अजीम हुक्म पर अमल करता है और अपने रब की रहमत का उम्मीदवार बनता है। आज बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि आखिर दरूद शरीफ की कसरत में ऐसा क्या राज है कि सदियों से औलिया कराम, उलमा और नेक लोग इसका ख़ुसूसी एहतमाम करते आए हैं। क्या ये सिर्फ़ एक मामूली ज़िक्र है या इसके पीछे ऐसी हिकमतें भी पोशीदा हैं जो इंसान की ज़िंदगी बदल सकती हैं? इन सवालात का जवाब हमें अपनी राय से नहीं, बल्कि कुरान करीम और सही अहादीस से लेना चाहिए, क्योंकि दीन की हर बात का असल मयार अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम दरूद शरीफ की फ़जीलत, उसकी अहमियत और उसके रूहानी फ़वाइद और वो तालीमात जानेंगे जो सही अहादीस से साबित हैं। सबसे पहले कुरान पाक में अल्लाह ताला सूरत अल-अहज़ाब की आयत नंबर 56 में इरशाद फरमाता है कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी उन पर दरूद व सलाम भेजा करो। अब ज़रा गौर कीजिए, कुरान करीम में बहुत से अहकाम मौजूद हैं, लेकिन ये ऐसा मुनफरिद हुक्म है जिसमें पहले अल्लाह ताला ने अपनी शान बयान फरमाई कि वो ख़ुद अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है, रहमतें नाजिल फरमाता है। फिर फ़रिश्तों का ज़िक्र किया और उसके बाद अहले ईमान को भी इसी मुबारक अमल का हुक्म दिया। इससे अंदाज़ा होता है कि दरूद शरीफ का मुकाम आम अज़कार से बहुत बुलंद है, क्योंकि ये वो इबादत है जिसमें बंदा अपने रब के हुक्म की तामील करता है और अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत व सलाम भेजता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी उम्मत को दरूद शरीफ की कसरत की बहुत ज़्यादा तरगीब दी। सही अहादीस में आता है कि जो शख्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मरतबा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह माफ़ फरमाता है और उसके 10 दर्जात बुलंद फरमा देता है। ज़रा सोचें, चंद लम्हों का अमल और अल्लाह ताला की इतनी अजीम नवाज़िशें। यही वजह है कि अहले ईमान हमेशा कोशिश करते हैं कि सुबह शाम नमाज के बाद, दुआ से पहले और मुख्तलिफ़ मौक़े पर दरूद सलाम को अपना मामूल बनाते हैं। लेकिन यहाँ एक बात समझना बहुत ज़रूरी है। बाज़ औक़ात सोशल मीडिया या मुख्तलिफ़ जगहों पर दरूद शरीफ के ऐसे फ़ज़ाइल या मख़सूस तादाद बयान की जाती है जिनकी कोई मुस्तनिद दलील मौजूद नहीं होती। एक मुसलमान की ज़िम्मेदारी ये है कि वो हर दीनी बात को कुरान और सही हदीस की रोशनी में परखे। दरूद शरीफ यकीनन बहुत बड़ी इबादत है, लेकिन इसकी फ़जीलत बयान करते वक्त हमें सिर्फ वही बात आगे पहुंचानी चाहिए जो मुताबिर इस्लामी मसादिर से साबित हो। यही तरीका सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन और आइम्मा उम्मत का रहा। सोचिए, जब एक इंसान सच्चे दिल से अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है तो उसके दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बढ़ती है। मोहब्बत बढ़ती है तो सुन्नत पर अमल करने का जज्बा पैदा होता है, इखलाक बेहतर होते हैं, इबादत में खुशू आता है और इंसान गुनाहों से बचने की कोशिश करता है। यही दरूद शरीफ का असल राज है, ये कि ये सिर्फ़ ज़ुबान का ज़िक्र नहीं रहता, बल्कि इंसान की पूरी ज़िंदगी पर असर अंदाज होने लगता है।
یہی وجہ ہے کہ بہت سے نیک لوگ اپنی مصروف زندگی میں بھی درود شریف کو کبھی نہیں چھوڑتے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ عمل انہیں اللہ تعالیٰ کے قریب لے جانے والا ہے۔ اسی لیے آج کی اس ویڈیو میں ہم قدم بہ قدم درود شریف کے وہ فضائل جانیں گے جو قرآن و سنت سے ثابت ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے واقعات سے سبق حاصل کریں گے اور یہ بھی سمجھیں گے کہ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں اس عظیم عبادت کو کس طرح شامل کر سکتے ہیں تاکہ ہماری زندگی اللہ تعالیٰ کی رضا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے روشن ہو۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر درود شریف اتنی عظیم عبادت ہے تو کیا اسے صرف مشکل وقت میں پڑھنا چاہیے یا ہر حال میں؟ اس کا جواب ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے ملتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر حال میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے تھے اور اپنی امت کو بھی یہی تعلیم دیتے تھے کہ اللہ پاک کی یاد کو صرف مصیبت تک محدود نہ رکھو، بلکہ خوشی، آسانی، تنگی اور فراخی ہر حالت میں اپنے رب سے تعلق مضبوط رکھو۔ درود شریف بھی انہی عظیم اذکار میں سے ہے جو بندے کے دل کو زندہ رکھتا ہے، اسے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے جوڑے رکھتا ہے۔ جب بھی کوئی مسلمان اخلاص کے ساتھ درود شریف پڑھتا ہے تو وہ صرف الفاظ ادا نہیں کرتا بلکہ اپنے دل میں یہ احساس بھی تازہ کرتا ہے کہ اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پوری زندگی امت کی ہدایت کے لیے گزاری، تکلیفیں برداشت کی، ہر لمحہ اپنی امت کی خیر خواہی چاہی۔ یہی سوچ انسان کے اندر شکر، محبت اور اطاعت کا جذبہ پیدا کرتی ہے۔ پھر وہ کوشش کرتا ہے کہ اس کی زبان بھی پاک رہے، اس کا کردار بھی اچھا ہو اور اس کے معاملات بھی سنت کے مطابق ہوں۔ یہی درود شریف کا اصل اثر ہے کہ یہ انسان کے ظاہر کے ساتھ ساتھ اس کے باطن کی بھی اصلاح کرتا ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ درود شریف صرف نماز یا مخصوص عبادت کے وقت پڑھنا چاہیے، حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا ایک ایسا مبارک عمل ہے جسے انسان چلتے پھرتے، سفر میں، گھر میں کام کرتے ہوئے، فرصت کے اوقات میں بھی پڑھ سکتا ہے اور ہر حال میں، خاص طور پر جمعہ کے دن کثرت سے درود شریف پڑھنے کی ترغیب احادیث میں ملتی ہے۔ اسی لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس مبارک دن اس عمل کا خصوصی اہتمام کرے۔ یاد رکھیے، درود شریف کا سب سے بڑا مقصد دنیاوی فائدے حاصل کرنا نہیں بلکہ اللہ پاک کی رضا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت حاصل کرنا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہماری مشکلات آسان فرما دے، دل کو سکون عطا کرے یا ہماری دعائیں قبول فرما لے تو یہ اس کا کرم ہے، لیکن ہمیں ایسے دعوے نہیں کرنے چاہیے جو قرآن یا صحیح حدیث سے ثابت نہ ہوں۔ ایک مومن کا اعتماد ہمیشہ اللہ تعالیٰ پر ہوتا ہے اور ہر وہ عبادت اخلاص کے ساتھ صرف اسی کی رضا کے لیے کرتا ہے۔ ناظرین کرام، آج کی اس گفتگو سے آپ کے دل میں درود شریف کی محبت پہلے سے زیادہ پیدا ہوئی تو آج ہی سے آپ یہ نیت کر لیجئے کہ روزانہ کچھ وقت ضرور نکالیں اور محبت و ادب کے ساتھ اپنے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیں۔ شاید یہی عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں ہماری بخشش، ہمارے درجات کی بلندی اور ہمارے لیے رحمت کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے، اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، آمین، اور کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں آئیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہم سب پر اپنی بے شمار رحمتیں نازل فرما، ہمارے دلوں کو ایمان کی روشنی سے منور فرما، ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہمیں اپنے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پر کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری پریشانیوں کو آسان فرما، ہمارے والدین، اہل خانہ اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین پر اپنی رحمت نازل فرما اور ہمیں دنیا و آخرت کی بھلائیاں عطا فرما۔ اے اللہ قیامت کے دن ہمیں اپنے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما اور جنت الفردوس میں ان کا قرب عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔